बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजूद साल अव्वल का सिलेबस इल्मुल अदविया के असूल कुल्ली के तहत दवा की तासीर है। दवा की तासीर के लिहाज से तीन किस्में हैं। नंबर एक, दवाए मोतदिल, दवाए हार, दवाए बारद। दवाए मोतदिल तिब्बी इस्तिलाह में दवाए मोतदिल से मुराद किसी दवा के जिस्म में दाखिल किए जाने के बाद अपनी हरारत गरीज़ी से मुनफिल होकर बदन की पहली कैफियत या हालत में कोई नई तब्दीली पैदा ना करे। दवा को बदन इंसान में इस्तेमाल करके ही सही फैसला किया जाता है। जानूर पर तजर्बा की गई दवा इंसानी जिस्म में मुख्तलिफ असरात पैदा कर सकती है। जैसे कड़वे बादाम घोड़े के लिए नुकसानदेह होते हैं, जबकि इंसानी जिस्म के लिए कोई नुकसान नहीं पहुँचाते। इसी तरह सिपस्तान, बीदाना और परत्याउशान मोतदिल हैं। दवाए मोतदिल हकीकी जिस तरकीब में आग, हवा, पानी और मट्टी चारों अनासर मसावी होते हैं, हुक्म कदीम के नज़दीक ऐसे मरकब का वजूद महाल है। दवाए मोतदिल तिब्बी जिस चीज़ में चारों अनासर कैफियत वगैरह के लिहाज से बकदरे ज़रूरत होते हैं, उन्हें दवाए मोतदिल तिब्बी कहते हैं। दवाए हार यानी गर्म, वो दवा जो इंसानी जिस्म में दाखिल होकर गर्मी की ज़्यादती पहुँचाए, दवाए गर्म कहलाती है या हार कहलाती है। जैसे दारचीनी, काली मिर्चें, ज़ाफ़रान और पुरानी शराब वगैरह। दवाए बारद यानी ठंडी दवा, वो दवा जो इंसानी बदन में दाखिल होने के बाद बदन इंसानी की गर्मी को ख़त्म कर दे और बरूदत की ज़्यादती की वजह से सर्द कैफियत यानी सर्दी पैदा करे, वो दवाए मुबर्रद या बारद या ठंडी दवा कहलाती है। जैसे अफ्यून, अजवाइन, खरासानी, काफूर और सपोज़े और इसबगोल का छिलका वगैरह। दवाए मोतदिल और गैर मोतदिल की हकीकत। जब कोई दवा किसी बदन में दाखिल होने के बाद हरारत गरीज़ी से मुनफिल होकर बदन की पहली हालत से कोई नई कैफियत पैदा ना करे, वो दवा मोतदिल कहलाएगी। इसके बरक्स अगर ज़ायद कैफियत पैदा करे तो वो जोन सी भी कैफियत पैदा करेगी, वो दवा गैर मोतदिल होगी। ये बात भी बताई गई है कि दवाओं के तजर्बात इंसानी जिस्म पर ही किए जाएँ। गैर इंसानी जिस्म पर किए गए तजर्बात नाक़िस साबित होंगे। जिनकी मिसाल दर्ज झैल है। बादियाँ रूमी इंसानी जिस्म के लिहाज से गर्म है, लेकिन गधे के जिस्म के लिहाज से वो ठंडी है, इसीलिए कि उसके अजदाए तरकीबी इंसानी बदन में कवी होते हैं, लेकिन गधे के लिए बारद होते हैं। दवाए मोतदिल बदन को ही इस्तेमाल करनी चाहिए, वरना दवा का असर मर्द के मुकाबले में मुख्तलिफ आएगा। मसलन अगर बादियान रूमी गर्म मजाज को खिला दी जाए तो उसके बदन में गर्मी की तासीर बेहद तेज़ और कवी होगी। इसके बरक्स सर्द मजाज शख्स में असर उसका सुस्त और कमज़ोर होगा। इस तरह रेवन चीनी बदन इंसानी के एतबार से गर्म है, जबकि घोड़े के बदन के एतबार से सर्द है और घोड़े को नुकसान पहुंचाती है। दवाई गैर मोतदिल की क़ुव्वत और तासीर के लिहाज से इक़साम, अदविया के मिजाज और दर्जात अदविया के तयन के तरीके। तासीर के लिहाज से दवा तीन तरह से असर करती है। कैफियत के ज़रिए से, नंबर 2 सूरत नोया के ज़रिए से, नंबर 3 मादे के ज़रिए से। कैफियत के ज़रिए से जो चीज़ें अपनी कैफियत से असर करती हैं वो दवा कराती हैं। सूरत नोया के ज़रिए से जो चीज़ें अपनी सूरत नोया से असर करें वो दवाएँ सिमी या चौथे दर्जे की दवा कराती हैं। असर बिल मादा, जो चीज़ें तग़ज़िया बदन के लिए इस्तेमाल की जाती हैं उनका असर बिल मादा होता है। अतिब्बा के नज़दीक इसकी दो इक़साम हैं, गैर मोतदिल मुफ़रद, गैर मोतदिल मरकब। गैर मोतदिल मुफ़रद अदविया उसको कहते हैं
جن میں ایک کیفیت ضرورت سے زیادہ ہوتی ہے، مثلاً سردی، گرمی، تری یا خشکی۔ غیر معتدل مرکب میں دو کیفیات زائد ہوتی ہیں، جیسے گرم خشک، گرم تر، سرد خشک اور سرد تر۔ ادویہ کے مزاج۔ اطباء کے نے معتدل مزاج کو الگ کر کے دواؤں کے 8 مزاج مقرر کیے ہیں۔ ان میں 4 مفرد ہیں اور 4 مرکب ہیں جو تمام غیر معتدل ہیں۔ جو غیر معتدل مفرد ہیں ان میں غیر معتدل گرم، غیر معتدل سرد، غیر معتدل تر اور غیر معتدل خشک ہیں۔ اور جو ان کی مرکب اقسام ہیں ان میں غیر معتدل گرم خشک، غیر معتدل گرم تر، غیر معتدل سرد خشک اور غیر معتدل سرد تر ہیں۔ درجات ادویہ۔ درجات ادویہ میں طباء نے غیر معتدل ادویہ کے 4 درجے متعین کیے ہیں، یعنی دوا بدن انسان میں جیسی کیفیت پیدا کرے گی وہ اسی درجے کی دوا کہلائے گی، کیونکہ کسی دوا کا فعل قوی ہوتا ہے اور کوئی ضعیف خواص رکھتی ہے۔ اس لیے ان دواؤں کے افعال کا جائزہ لینے کے لیے درجہ بندی کر دی گئی ہے اور ان درجات کو متعین کرنے کا معیار مقرر کر دیا گیا ہے۔ ان میں پہلا درجہ، دوسرا درجہ، تیسرا درجہ اور چوتھا درجہ شامل ہیں۔ درجہ اول، پہلے درجہ کی دوا۔ جب کوئی دوا مقدار مستعملہ میں استعمال کرائی جائے اور وہ کیفیت پیدا کرنے کے باوجود ظاہری طور پر محسوس نہ ہو، جیسے کسی دوا کی تاثیر گرم یا سرد ہوتی ہے اور وہ محسوس نہیں ہوتی، پہلے درجہ کی دوا کراتی ہے۔ اس دوا کی مثال استخدوس ہے۔ نوٹ: درجہ اول کی دوا مقدار معین سے تجاوز کر دی جائے اور بار بار استعمال کرائی جائے تو اپنا اثر کرتی ہے، جبکہ معتدل دوا بار بار استعمال کرانے کے باوجود اپنا اثر نہیں کرتی۔ درجہ دوم، دوسرے درجہ کی دوا وہ دوا ہے جو بدن انسانی میں داخل ہونے کے بعد ایسی کیفیت پیدا کرے جو ظاہری طور پر محسوس ہو مگر انسانی جسم کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ ایسی دوا دوسرے درجے میں شمار ہوگی۔ اس کی مثال دار چینی ہے۔ نوٹ: یاد رہے کہ دوسرے درجے کی دوا کو تکرار سے اور مقدار سے زیادہ استعمال کرنے سے نقصان کا ڈر ہو سکتا ہے۔ درجہ سوم، تیسرے درجہ کی دوا۔ اگر کوئی دوا بدن انسانی میں داخل ہونے کے بعد ایسی کیفیت پیدا کر دے جو محسوس ہو اور انسانی جسم کے افعال میں قوت اور شدت سے نمایاں نقصان پہنچائے لیکن یہ نقصان ہلاکت تک نہ ہو، تو ایسی دوا تیسرے درجہ کی دوا شمار ہوگی، جیسے اکرکرا، زنجبیل اور سرد دواؤں میں اجوائن خراسانی ہے۔ نوٹ: اس قسم کی دوا کو زائد مقدار میں بار بار استعمال کروانے سے یہ موت کا باعث بن سکتی ہے۔ درجہ چہارم۔ درجہ چہارم کی دوا کسی دوا کی کیفیت محسوسہ سے انسان کو نقصان پہنچے اور وہ نظام بدن کو درم برم کر کے انسان کو ہلاک کر دے تو ایسی دوا چوتھے درجہ کی دوا شمار کی جاتی ہے۔ ایسی دوا کو دوائی سمی بھی کہتے ہیں، جس کے معنی موت پیدا کرنے والی دوا۔ چوتھے درجہ کی دوا میں سینکھیا، افیون اور بیش وغیرہ ہیں۔ نوٹ: درجہ چہارم کی دوائیں یا تو اپنے مسل یعنی چھالے ادویہ کے ساتھ استعمال کی جاتی ہیں کیونکہ یہ صورت نوعیہ سے قتل نہیں کرتی، جیسے افیون چوتھے درجہ کی دوا ہے، اس کی اصلاح کے لیے جلد بدستر کے ساتھ استعمال کیا جائے تو اس کا نقصان کم ہو جاتا ہے۔ مندرجہ بالا درجات کے علاوہ کمی بیشی کے اعتبار سے ان چاروں درجوں کے 3 مرتبے ہیں۔ مرتبہ اولا یعنی پہلے درجے کی دوا، مرتبہ وسطیٰ یعنی درمیانے درجے کی دوا اور مرتبہ اخرى یعنی آخری درجے کی دوا۔ اگر ادویات کے محسوس سے کوئی نئی کیفیت پیدا نہیں ہوتی، درجہ اول کی دوا کہلائے گی۔ اگر کیفیت محسوس ہو لیکن جسم کو نقصان نہ پہنچائے، درمیانی درجہ کی دوا کہلائے گی۔ وہ کیفیت جو انسان کے افعال کو ساکن کر کے موت کا باعث بنے
آخری درجہ کی دعا کہلائے گی۔